अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। ये इस चैनल पे मेरी पहली वीडियो है और मैं कोशिश करूंगा कि अपना नाम पता किसी को ना बताऊं, क्योंकि मैंने बहुत ही हसास टॉपिक पे बात करनी है, इसलिए मेरी कोशिश होगी कि मैं अपना नाम ना बताऊं। खैर, मैंने ये बात करनी थी कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है, और मुझे वो एक सबसे बड़ा मसला जो नजर आ रहा है वो ISI है। अच्छा, मैं वो इंसान हूँ कि शायद मैं इस मुल्क पाकिस्तान का सबसे आखिरी इंसान होता कि जो फौज या ISI के खिलाफ बात करता, लेकिन इन लोगों की हरकतें ही ऐसी हैं कि मुझे ये कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला, करप्शन से भी ज्यादा बड़ा मसला, वो ये ISI है। क्योंकि ISI पाक फौज के नीचे काम करती है और पाक फौज का मसला ये है कि उनको करप्शन से कोई लेना देना नहीं। यानी इन फौजी जर्नैलों ने उन चोरों को वापस हमारे सरों पे मुसल्लत कर दिया है जो कि इस मुल्क के चोर और डाकू हैं, और इससे पाक फौज को कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी कहने का मतलब ये है कि फौज को पता है कि ये चोर और डाकू हैं, जरदारी और नवाज शरीफ, लेकिन फौज इन्हीं को सलूट कर रही है क्योंकि ये खुद ज़हनी तौर पे करप्ट है, और जो इंसान खुद करप्ट हो उसके लिए दूसरा इंसान करप्ट होना कोई मैटर नहीं करता। इस फौज की हिस्ट्री रही है कि इस फौज ने हमेशा मुल्क को नुकसान पहुंचाया है। मुझे बड़े ही अफसोस से कहना पड़ रहा है, लेकिन ये हकीकत है। और इसमें सबसे बड़ा मुजरिम अयूब खान था जिसने ये काम किया, फौज को सियासत में लेके आया। और बहुत सारे ऐसे लोग होंगे वो तो उस वक्त पैदा भी नहीं हुए होंगे, उनको हिस्ट्री का इतना पता भी नहीं होगा, लेकिन अयूब खान वो शख्स था जिसने कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की बहन फातिमा जिन्ना को गद्दार करार दिया था। यानी अयूब खान जो कि एक जर्नैल था और मार्शल लॉ लगाया था, जिसने पहला उसने कायदे आजम की बहन को रॉ का एजेंट और गद्दार करार दिया था। फिर जियाउल हक की हम सब हिस्ट्री जानते हैं, उसने अपने ही वजीर आजम को धोखा दे के मार्शल लॉ लगाया और जियाउल हक ने जितना इस मुल्क को तबाह कर सकता था कर दिया। और आज आपके मुल्क में जितने भी अगवानी हैं वो सब के सब जियाउल हक की मेहरबानी की वजह से हैं। पाकिस्तान में खासतौर पे कराची जैसे शहर में जो स्ट्रीट क्राइम है वो अगवानी करते हैं, और उनका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कहीं ना कहीं से लिंक जियाउल हक से मिलता है, क्योंकि जियाउल हक ने अमेरिका की जंग में पाकिस्तान को धकेला था और मिलियंस की तादाद में अगवानी जो थे वो पाकिस्तान में आए और पाकिस्तान का नाम बदनाम आज भी कर रहे हैं। तो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट फिर से ये फौज ही जिम्मेदार है इस मुल्क की बदनामी की जो इंटरनेशनली तौर पे होती है पाकिस्तान की। और फिर आया आपका मुल्क को जड़ से तबाह करने वाला जनरल मुशर्रफ, जिसने इस मुल्क को डिवाइड करके रख दिया। और जनरल मुशर्रफ ने अमेरिका की जंग में हिस्सा लेके दोबारा से जियाउल हक के बाद दोबारा से अमेरिका की जंग में हिस्सा लेके इस मुल्क में दहशतगर्दी लेके आया। इस बेवकूफ इंसान को ये पता नहीं था कि पाक अफगान सरहद जो है वो बिल्कुल ओपन है और वहां से अगवानी दहशतगर्दी कर सकते हैं पाकिस्तान में एंटर होके। जब जियाउल हक का दौर था तब हम अफगानिस्तान का साथ दे रहे थे, लेकिन जब मुशर्रफ का दौर था तब अमेरिका अफगानिस्तान के खिलाफ काम कर रहा था। और फिर यही हुआ कि जब मुशर्रफ ने अमेरिका के आगे घुटने टेके तो अफगानियों ने यहाँ पे हमारे मुल्क में दहशतगर्दी शुरू की। मुझे वो दौर याद है कि जब हर रोज धमाके हुआ करते थे हमारे मुल्क में, और वो मुशर्रफ ही था जिसने इन चोरों को NRO दिया था। यानी मुशर्रफ को ये क्रेडिट जाता है, इस फौज के उस वक्त के सरबराह को ये क्रेडिट जाता है कि इसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस के खिलाफ काम किया कि खुदा कहता है कि मैं उस कौम को तबाह कर देता हूँ जिस कौम में अमीर के लिए और कानून हो और गरीब के लिए और कानून हो। तो ये क्रेडिट मुशर्रफ को जाता है। इसके अलावा मुशर्रफ ने और ऐसे काम किए कि आज हमारी कौम डिवाइड है। बलोचिस्तान में इसने बुकटी को बिला वजह मरवाया, जिसकी वजह से आज भी बलोचिस्तान में लोग बहुत गुस्से में हैं। आप ये जरा हमीद गुल साहब जो कि फौत हो चुके हैं, आप उनकी ये क्लिप सुने। मैं आपको ये सुनवा रहा हूँ कि वो मुशर्रफ के बारे में क्या कह रहे थे। कोई NRO, कुरान कहता है कि बदनीयती के ऊपर मबनी जो भी मुआहदात किए होते हैं उनके मुंह के ऊपर दे मारो। यही लिखा हुआ है ना, गालिबन सूरह तौबा के अंदर लिखा हुआ है कि ऐसे बदनीयती के ऊपर मबनी मुआहदे जो हैं वो उनके मुंह के ऊपर दे मारो। अच्छा, ये बताएं जी, नथिंग पर्सनल। ये जो जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ का पूरा दौर है, आपके ख्याल में अगर आपको डिस्पैशनेटली, क्योंकि आपके साथ जो है मुझे नहीं याद कि आपने कभी गलत बयानी की हो, हैविंग सेड दिस, तो अगर मैं पूछूं कि इन्होंने बड़े बड़े क्या क्राइम्स किए मुल्क के और कौम के खिलाफ इसने सबसे पहला क्राइम जो है 2 दफा मार्शल लॉ लगाना गलत है बिल्कुल, चाहे कोई भी माने, आपके आइन के अंदर लिखा हुआ है। उसने बलूचिस्तान के खिलाफ जुर्म किया, उसने सरेंडर करके ऑन ए टेलीफोन कॉल
قوم کو صدیوں کی غلامی کے اندر دھکیلنے کی کوشش کی. انشاءاللہ ہم اس سے نکل آئیں گے. تو آپ نے سنا مشرف اس ملک کو ڈیوائیڈ کر کے چلا گیا ہے، اور پھر اب کا جو ہمارا چیف آف آرمی اسٹاف باجوہ ہے اس نے بھی ان چوروں کو NRO دے دیا ہے. یعنی اس نے بھی مشرف کے ہی ذہنیت سے کام کیا ہے اور رسول اللہ کی اس حدیث کے خلاف کام کیا ہے کہ امیر اور غریب کے لیے دو مختلف قانون. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب کی سب فساد کی جڑ جو ہے یہ ISI ہے، کیونکہ ISI فوج کے نیچے کام کرتی ہے. اور اب جو ISI کے چیف نے پہلی دفعہ ہسٹری میں خود آ کے پولیٹیکل پریس کانفرنس کی ہے، اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ لوگ سیاست میں اپنا فیوچر ڈھونڈتے ہیں، نہ کہ فوج میں رہ کے ملک کی بارڈر کی حفاظت کریں. کیونکہ ان لوگوں نے تو بارڈر پہ جانا نہیں ہوتا، وہ تو ایک عام فوجی جاتا ہے جس سے ہم پاکستانیوں کو کوئی بھی اعتراض نہیں ہے. لیکن یہ جو جرنیل ہیں ان کو مزہ آتا ہے سیاست کرنے میں، کیونکہ سیاست کرنے سے بہت پیسہ بنتا ہے. اور پھر آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ہمارے ماضی کے جتنے بھی جرنیل تھے وہ تمام ریٹائر ہونے کے بعد ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، اور اب باجوہ نے بھی ملک سے باہر چلے جانا ہے. تو یہ کیسی ان کی ملک کی محبت ہے کہ یہ ریٹائر ہونے کے بعد ملک چھوڑ دیتے ہیں. آپ اپنے پچھلے سارے جرنیلوں کو دیکھ لیں، مشرف کو دیکھ لیں، راحیل شریف کو دیکھ لیں، کیانی کو دیکھ لیں، اور بہت سارے جرنیلوں کو دیکھ لیں، وہ آپ کو ملک میں ملیں گے ہی نہیں، وہ تمام باہر جا چکے ہیں. تو آخر میں آپ کو صرف یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ فوج کا سربراہ عمران خان جنرل فیض حمید کو لگا دیتے، یا پھر آصف غفور فار ایگزامپل آنے والے دور میں پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف بن جائیں، تو یہ سب ایک جیسے ہی ہیں. کیونکہ جب نواز شریف نے مشرف کو لگایا تھا تو اس نے یہی سوچ کے لگایا تھا کہ میں اس پہ احسان کر رہا ہوں، یہ مجھے دھوکہ نہیں دے گا. لیکن مشرف نے دھوکہ دیا. آپ کو نواز شریف سے جتنا مرضی اختلاف ہو وہ آپ کی جگہ ٹھیک ہے، لیکن مشرف نے تو دھوکہ دیا نا، اور ماشاء اللہ لگایا. اسی طرح ضیاء الحق نے بھی اور ایوب خان نے بھی ایسے کیا ہوگا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی خصلت ہی ایسی ہے، ان کی سوچ ہی ایسی ہے دھوکہ دینے والی. تو یہ جو جرنیل ہیں یہ ساری کارروائی کرتے ہیں ISI کو استعمال کر کے. اور ISI کی آپ تو ہسٹری جانتے ہوں گے کہ انہوں نے اپنے ہی لوگوں کو کتنا تنگ کیا ہے ماضی میں. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ISI کو اس ملک سے ختم ہونا چاہیے، کیونکہ یہ سب سے بڑی فساد کی جڑ ہے. آخر میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ عوام کتنا غصے میں ہے اس فوج کے حرکتوں کے خلاف. میں ابھی آپ کو ISPR کے ٹویٹر ہینڈل کی ایک ٹویٹ کے نیچے عوام کا ریئیکشن دکھانے جا رہا ہوں، یہ دیکھیں. تو میں DG ISPR کے ٹویٹر ہینڈل پہ گیا اور پہلا ہی ٹویٹ کو کلک کیا. اس کے کامنٹ باکس میں لوگوں نے بہت ہی شدید قسم کا ریئیکشن دیا ہے. یہ نون لیگ نے ماضی میں جلسہ کیا تھا فوج کے خلاف، فوج نہیں بولتی کچھ بھی. یہ فیفا ورلڈ کپ کی سیکیورٹی کے لیے فوج جا رہی ہے. یا منظور پشتین لاہور میں آیا تھا اور پاک فوج کے خلاف بہت سارے نعرے لگائے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، لیکن فوج کا کوئی ریئیکشن نہیں آتا. لیکن جب PTI کا کوئی بندہ تنقید کرتا ہے تو اس کو گرفتار کر لیتے ہیں یہ فوج والے. پھر یہ ایوب خان نے فاطمہ جناح کے خلاف بہت سارے الزامات لگائے تھے. پھر حامد میر نے پاک فوج کو یہودیوں کا ایجنٹ کہا تھا. اور پھر منظور پشتین کے کچھ آ رہے ہیں کلپس. تو لوگ یعنی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے ہمسایہ ملک کے دشمن لوگ یہ ٹویٹ نہیں کر رہے. یہ جو ٹویٹ کر رہے ہیں یہ پاکستانی ہیں، اور یہ اس فوج کی ان حرکتوں کی وجہ سے تنگ آ چکے ہیں، اور ایسے ایسے میمز بنا رہے ہیں فوج کے بارے میں کہ ہم سوچ نہیں سکتے تھے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور لائک اور شیئر ضرور کریں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.